दोस्तों, जिन शादीशुदा जोड़ों की औलाद नहीं होती, उसका दर्द कोई उनसे पूछे कि वो किस एहसास के साथ जिंदा रहते हैं। एक एहसास महरूमी हर वक्त उनको खाए जाता है और इस पर मजीद ये कि लोगों की बातें भी सुनना पड़ती हैं। ऐसे जोड़े बेचारे डॉक्टरी इलाज कराते हैं, जो भी आसरा मिले उसका सहारा लेकर औलाद मांगते हैं, लेकिन दामन उम्मीद खाली रहता है। ऐसे तमाम जोड़ों के लिए आज हम एक कुरान पाक से इंतहाई मुजर्रब और आजमूदा वजीफा लेकर आए हैं। इस वजीफे को यकीन के साथ करें तो इंशाअल्लाह आपको दर दर पर ठोकरें नहीं खाना पड़ेंगी। दोस्तों, हम न सिर्फ बे औलाद हजरात के लिए वजीफा लेकर हाजिर हुए हैं, बल्कि उन हजरात के लिए भी वजीफा बताएंगे जो कि औलाद नरीना के ख्वाहिशमंद हैं। वजीफे के हवाले से मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। और हमारी तमाम बहनों और भाइयों से ये भी गुजारिश है कि दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में शामिल होने के लिए अपना नाम कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें और हमारी दुरूद पाक की महफिल का हिस्सा बने और रोजाना दुरूद पाक की एक तस्बीह पढ़ने का एहतमाम करें। प्यारे दोस्तों, औलाद अल्लाह ताला की एक अजीम नेमत भी है और रहमत भी है, लेकिन अगर कोई शादीशुदा जोड़ा इससे महरूम रहे या इसके यहाँ जल्दी औलाद न हो रही हो तो मियाँ बीवी बेचारे दोनों को ही अपनी अज़दवाजी जिंदगी खतरे में नजर आने लगती है, क्योंकि हमारा मुआशरा उनके लिए तरह तरह की बातें बनाता है। खवातीन को तानों का निशाना बनाया जाता है और उनका जीना दो भर हो जाता है, और मियाँ बीवी बेचारे औलाद के हुसूल के लिए मुख्तलिफ तरीके इख्तियार करते हैं, लाखों रुपए खर्च करते हैं, कभी तावीज गंडों वालों के पास, कभी डॉक्टर्स और हकीमों के पास, और इसी कश्मकश में बाज औकात ये जोड़े गैर शरई और नाजायज तरीकों की जानिब मुतवज्जे होने लगते हैं और अपना ईमान खराब करने लगते हैं। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है, आसमानों की और जमीन की सल्तनत अल्लाह ही के लिए है, वो जो चाहता है पैदा करता है, जिसको चाहता है बेटियां देता है, जिसे चाहे बेटे देता है, या उन्हें जमा कर देता है, बेटे भी और बेटियां भी, और जिसे चाहे बांझ कर देता है। वो बड़े इल्म वाला और कामिल कुदरत वाला है। प्यारे दोस्तों, औलाद का इख्तियार सिर्फ अल्लाह के पास है। जमीन व आसमान का खालिक व मालिक और मुतसर्रिफ सिर्फ अल्लाह ताला ही है। वो जो चाहता है वही होता है, जो नहीं चाहता नहीं होता। जिसे चाहे दे, जिसे चाहे न दे, जो चाहे पैदा करे और बनाए, जिसे चाहे सिर्फ लड़कियां दे और जिसे चाहे सिर्फ लड़के ही अता फरमाता है, और जिसे चाहे लड़के लड़कियां सब कुछ देता है, जिसे चाहे बे औलाद रखता है। बस ये चार किस्में हुई, लड़कियों वाले, लड़कों वाले, दोनों वाले और दोनों से खाली हाथ। अब कुरान का ये कौल अल्लाह का फैसला सुनाता है कि अल्लाह ही औलाद देने पर कुदरत रखता है। हमें इन आयात पर पूरा यकीन रखते हुए सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से ही औलाद की तलब रखनी चाहिए। अगर हम कुरान में गौर करें तो हम देखेंगे कि अंबियाए कराम को भी जब औलाद की तलब हुई तो उन्होंने भी सिर्फ अल्लाह से दुआ की और अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल करके उन्हें साहिब औलाद किया और हमारे लिए निशानी बनाया ताकि हम भी इससे रहनुमाई हासिल कर सकें। दोस्तों, आज हम आपके लिए कुरान ही से मुजर्रब वज़ाइफ लेकर आए हैं जो कि बे औलाद जोड़ों के लिए भी हैं और उन जोड़ों के लिए भी हैं जो कि बेटों की तलब में हैं। ये वज़ाइफ कुरानी आयात और सूरतों में से बुजुर्गान दीन के तजवीज़ करता है, जिनको इन अकाबरीन ने आजमाने के बाद अवाम के लिए पेश किया है। ये वज़ाइफ हम तक मुस्तनद ज़राए से पहुँचे हैं जो हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। जो भी इन्हें कामिल यकीन के साथ अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा रखते हुए करेगा, इंशाअल्लाह खालिक़े कायनात के खजानों से जरूर फैज़याब होगा। प्यारे दोस्तों, बेटा हर किसी का ख्वाब होता है। जिनके बेटे नहीं वो बेटों की तमन्ना करते हैं और जिनकी बेटियां नहीं वो बेटियों के लिए ख्वाहिशमंद हैं। आज का जो अमल हम आपके लिए लाए हैं वो है औलादे नरीना का वजीफा। दोस्तों,
ہر کسی کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ان کے ہاں بیٹیوں کے ساتھ ساتھ بیٹا بھی پیدا ہو، حالانکہ بیٹیاں بھی وارث ہی ہوتی ہیں، لیکن ہمارے ہاں نسل کے آگے چلنے کی غرض سے یہ تمنا کی جاتی ہے، کیونکہ بیٹیاں تو ماں باپ کے گھروں میں مہمان ہوتی ہیں اور پھر اپنے گھروں کی ہو جاتی ہیں۔ دوستو، ایسے حضرات جن کے ہاں بیٹیاں ہی بیٹیاں ہیں، ان کو بیٹے کی تمنا ہے، یا پھر ایسے شادی شدہ جوڑے جن کی ابھی شادی ہوئی ہے اور ان کی خواہش ہو کہ ان کو اولاد نرینہ نصیب ہو، وہ یہ وظیفہ نوٹ فرما لیں۔ یہ انتہائی مجرب وظیفہ ہے جو کہ قرآنی وظیفہ ہے، یعنی قرآن پاک کی ایک سورت کا حصہ ہے، اور یہ وظیفہ ہے سورہ فجر کا۔ اس وظیفے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ایسی جگہ کا انتخاب کرنا ہے جہاں بالکل خاموشی ہو اور اس دوران آپ سے کوئی بات نہ کرے۔ ایسی جگہ پر باوضو بیٹھ کر آپ نے سورہ مبارکہ کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی سورۃ الفجر کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اول و آخر درود ابراہیمی 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور عمل کو پورا کرنے کے بعد اپنے مقصد کے حصول کے لیے اللہ سے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ ایک ہی نشست میں اللہ آپ کی دعا قبول فرما کر آپ کی مراد پوری فرمائیں گے اور آپ کو اولاد نرینہ نصیب ہوگی، اور اگر ہر بار یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو مایوسی نہیں ہوگی۔ دوستو، یہ جن بزرگان دین کی طرف سے پیش کیا گیا ہے، ان کا کہنا ہے کہ انشاءاللہ ایک ہی نشست میں آپ کو فائدہ ہو جائے گا، اور ان کی یہ بھی تجویز ہے کہ اگر آپ کے لیے ممکن ہو تو اس عمل کا چلہ کر لیں، یعنی اس عمل کو مسلسل 41 دن تک کریں۔ آپ اس عمل کے نتائج دیکھ کر انشاءاللہ ہمارے لیے ضرور دعا کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک سب کی جائز حاجات پوری فرمائے۔ آئیے اب ان حضرات کے لیے بھی وظیفہ بتائے دیتے ہیں جو کہ اولاد کی نعمت سے محروم ہیں اور ان کو ہر طرف سے مایوسی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ ان حضرات و خواتین کے لیے یہ عمل پیش خدمت ہے۔ اولاد کے لیے اس معجزاتی عمل کو نوٹ فرمائیں۔ سورہ علق کی پہلی 2 آیات، سورہ مؤمن کی پہلی آیت اور سورہ یوسف کی پہلی 2 آیات، یہ سب آیات ملا کر 100 مرتبہ پڑھنی ہیں، اور اول و آخر درود ابراہیمی 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ عمل مکمل کرنے کے بعد بغیر کسی سے بات کیے ہوئے 1 گلاس پانی پر دم کریں، اور اس پانی میں سے آدھا خود پئیں اور آدھا اپنے خاوند کو پلائیں، اور یاد رہے کہ یہ عمل صرف خواتین کے لیے ہے، یعنی اس عمل کو خواتین ہی نے کرنا ہے، اور اس عمل کی مدت 4 مہینے ہے، جس میں پاکی کے دنوں میں مسلسل بلا ناغہ اس عمل کو کرنا ہے، اور کتابوں میں آتا ہے کہ اس عمل کو مکمل کرنے سے پہلے ہی انشاءاللہ آپ کو اولاد کی امید ہو جائے گی۔ اس قاطع حمل سے بھی حفاظت رہے گی، اور آپ کی ہر قسم کی جسمانی اور روحانی رکاوٹ دور ہو جائے گی، اور جب حمل کی امید ظاہر ہو جائے تو اگلے 4 ماہ تک اس عورت نے سورہ یوسف کو روزانہ 1 بار پڑھنا ہوگا، اور یہ حمل کی حفاظت کے لیے عمل ہے۔ اس سورت کو روزانہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے پی لے، انشاءاللہ حمل کی حفاظت رہے گی۔ اللہ پاک صحیح سلامت اور صحت مند بچہ یا بچی عطا فرمائے گا۔ دوستو، یہ عمل ان حضرات و خواتین کے لیے انتہائی مجرب ہے جن کی اولاد نہیں ہوئی، اس لیے ایسی خواتین پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو ضرور کریں تاکہ آپ کی جھولی بھی اولاد جیسی نعمت سے آباد ہو سکے۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ جب بھی اولاد کے لیے دعا مانگیں یا اللہ سے اولاد طلب کریں تو ہمیشہ نیک اولاد کی دعا کریں، کیونکہ اولاد نیک ہوگی تو ہی آپ کے لیے دنیا میں بھی سکون کا باعث ہوگی اور آخرت میں بھی نجات کا ذریعہ بنے گی۔ اور اگر خدا نخواستہ اولاد کی دولت تو نصیب ہو جائے لیکن نیک نہ ہو تو وہ دنیا میں بھی وبال جان بن جاتی ہے اور آخرت میں بھی رسوائی کا ذریعہ ہوگی۔ اس لیے ہمیشہ یہ دعا کریں کہ اللہ سب کو اولاد صالح کی نعمت سے نوازے۔ پیارے دوستو، آخر میں آپ سے ایک بار پھر یہ درخواست ہے کہ ہماری درود پاک کی محفل کا حصہ بننے کے لیے اپنا نام کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں اور ہماری درود پاک کی محفل کا حصہ بنیں، اور روزانہ درود پاک کی ایک تسبیح پڑھنے کا اہتمام کریں۔